गर्मियों की वो रात बहुत मुख्तलिफ थी। जैसे हवा में कोई गैर मरी बोझ मुअल्लिक था। मीना, उसकी बहन लीना और उनकी सहेली सहर अपने गांव वाले पुराने घर में तफरीह के लिए गए थे। ये घर बरसों से बंद था और लोग इस घर के बारे में अजीबोगरीब बातें करते थे। गांव के लोगों का कहना था कि वहाँ एक अजीब साया रातों में छुपके छुपके चलता रहता है। मीना, लीना और सहर हमेशा ऐसी बातों का मजाक उड़ाती थी। उन्हें लगता था कि ये महज कहानियां हैं जो गांव के बूढ़े लोगों ने घर कर रखी हैं। लेकिन उस रात उन्हें ये मालूम नहीं था कि वो खुद एक कहानी का हिस्सा बनने जा रही हैं, जिसे वो कभी भूल नहीं पाएंगी। रात का खाना खाने के बाद तीनों लड़कियां पुरानी बैठक में जाकर बैठ गई। हवा में खनकी भर चुकी थी और बाहर से आती हुई हवा की सरगोशियां अजीब सा माहौल बना रही थीं। मीना ने हंसते हुए कहा, याद है कि गांव वाले हमेशा कहते हैं कि ये घर जन्नत का है। क्या हमें आज रात उनका इस्तकबाल करने की तैयारी करनी चाहिए? सहर ने हंसी में कहा, हाँ, जिन आएंगे और हमें ले जाएंगे। लीना ने सर्द आह भरी और बोली, ये सब कहानियां हैं, कोई जिन या भद्रू नहीं है, ये सिर्फ लोगों की बनाई हुई बातें हैं। लेकिन जैसे ही उसने ये कहा, हवा का एक ठंडा झोंका अचानक उनके ऊपर से गुजरा, जैसे किसी ने उन्हें छू कर गुजरा हो। सहर ने फौरन अपनी चादर अपने गिर्द लपेट ली और बोली, क्या तुमने ये महसूस किया? मीना ने कहा, शायद कोई खिड़की खुली रह गई है। वो उठकर खिड़कियां देखने लगी, मगर सब बंद थीं। तीनों लड़कियां अब बेचैनी से एक दूसरे की तरफ देखने लगी। शायद हमें नीचे तहखाने में जाकर देखना चाहिए, सहर ने आहिस्ता से कहा। गांव वाले हमेशा कहते हैं कि तहखाने में कुछ अजीब होता है। लीना ने फौरन कहा, नहीं, हम वहां नहीं जा रहे। लेकिन मीना और सहर का तजस्सुस बढ़ चुका था। मीना ने शरारती अंदाज में कहा, क्या तुम्हें डर लग रहा है? चलो, हमें कुछ पता नहीं चलेगा जब तक हम खुद ना देखें। तीनों लड़कियां तहखाने की तरफ बढ़ीं। तहखाने का दरवाजा बहुत भारी था और जंग आलूद, जैसे वो अरसे से नहीं खोला गया हो। मीना ने दरवाजा खोला तो अंदर से एक अजीब सी सरांड की बू आई, जैसे वहां बरसों से कोई मौजूद ना हो। अंदर कदम रखते ही हवा और भी सर्द हो गई, जैसे किसी ने उनके इर्द गिर्द हवा को रोक दिया हो। तहखाने की सीढ़ियों पर कदमों की आवाज अजीब और वजनी लग रही थी, जैसे किसी भारी शय ने उनका पीछा किया हो। सहर ने आहिस्ता से कहा, मुझे यहाँ कुछ ठीक नहीं लग रहा। मीना ने जवाब दिया, ये तुम्हारा वहम है। लेकिन उसकी आवाज में भी कुछ खौफ झलक रहा था। तहखाने में कदम रखते ही अचानक लाइट गुल हो गई और पूरा तहखाना तारीकी में डूब गया। एक लम्हे के लिए सब कुछ खामोश हो गया। दिल की धड़कनें तेज हो गईं और सांसें जैसे थम गईं। ये क्या हुआ? लीना ने घबरा कर कहा। अचानक अंधेरे में कोई सरगोशियां करने लगा। वो सरगोशियां किसी इंसानी जुबान की नहीं थीं। मीना, लीना और सहर ने एक दूसरे की तरफ देखा, लेकिन कोई कुछ बोलने के काबिल नहीं था। वो खौफज़दा थी। सहर ने आहिस्ता से कहा, ये आवाज़ कहाँ से आ रही है? ये तहखाने से ही है। मीना ने खौफ से जवाब दिया।
اچانک تہہ خانے کا دروازہ زور سے بند ہو گیا۔ تینوں لڑکیوں نے دروازے کی طرف دوڑنے کی کوشش کی، لیکن دروازہ جیسے خود بخود بند ہو چکا تھا۔ دروازہ بند ہے، ہم یہاں پھنس گئے ہیں، لینا نے چیخ کر کہا۔ پھر تہہ خانے میں کسی کے قدموں کی آواز گونجی۔ وہ قدم آہستہ آہستہ ان کی طرف بڑھ رہے تھے، اور ہر قدم کے ساتھ خوف کا سایہ ان کے دلوں پر گہرا ہو رہا تھا۔ یہ کون ہے؟ سحر نے کانپتے ہوئے کہا۔ اندھیرے میں ایک لمبا سایہ نمودار ہوا۔ اس کا قد معمول سے بہت زیادہ تھا، اور اس کے وجود سے ایک غیر انسانی دہشت پھوٹ رہی تھی۔ اس کی سرخ چمکتی ہوئی آنکھیں ان تینوں پر مرکوز تھیں۔ مینا نے گھبرا کر کہا، یہ جن ہے۔ وہ سایہ دھیرے دھیرے ان کی طرف بڑھ رہا تھا۔ تینوں لڑکیوں کے دل خوف سے لرز رہے تھے، لیکن ان کے پاس بھاگنے کا کوئی راستہ نہیں تھا۔ ہمیں دعا پڑھنی چاہیے، لینا نے کہا، اور کانپتے ہاتھوں سے دعا پڑھنے لگی۔ لیکن وہ سایہ ابھی تک ان کی طرف بڑھ رہا تھا۔ اچانک وہ رک گیا، اور ایک لمحے کے لیے تہہ خانے میں مکمل خاموشی چھا گئی۔ اچانک وہ سایہ ہوا میں بلند ہو کر سحر کی طرف بڑھا اور اسے پکڑ کر ہوا میں اٹھا لیا۔ سحر کی چیخیں تہہ خانے کی دیواروں کو گونجنے لگی۔ چھوڑ دو مجھے، چھوڑ دو اسے، مینا نے چیخ کر کہا، اور دعائیں زور زور سے پڑھنے لگی۔ لیکن وہ سایہ سحر کو اور اوپر اٹھاتا جا رہا تھا، جیسے وہ اسے کہیں غائب کرنے والا ہو۔ مینا اور لینا نے زور زور سے دعائیں پڑھنی شروع کی۔ ان کی دعائیں جیسے ہی فضا میں گونجی، تہہ خانے کی دیواروں پر قدیم علامتیں چمکنے لگیں، جیسے کوئی پرانا جادو ٹوٹ رہا ہو۔ وہ سایہ دھیرے دھیرے پیچھے ہٹنے لگا، اور اچانک اس کی آنکھوں کی سرخ روشنی مدھم ہو گئی۔ سحر نیچے گر گئی، اور وہ سایہ ایک زوردار آواز کے ساتھ غائب ہو گیا۔ دروازہ خود بخود کھل گیا، اور تہہ خانے میں روشنی بحال ہو گئی۔ مینا، لینا اور سحر نے جلدی سے تہہ خانے سے باہر نکلنے کی کوشش کی۔ مینا نے دروازہ بند کرتے ہوئے کہا، ہم دوبارہ کبھی یہاں نہیں آئیں گے۔ اس رات کے بعد تینوں لڑکیاں اس واقعے کے بارے میں کسی سے بات کرنے سے گریز کرنے لگیں۔ وہ جانتی تھیں کہ اس گھر کا تہہ خانہ صرف ان کے خوفناک راز کا گواہ ہے۔ یہ ایک ایسی رات تھی جو ان کی یادوں میں ہمیشہ زندہ رہے گی، اور شاید وہ کبھی دوبارہ ایسی رات نہیں گزاریں گی۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں، تاکہ آپ ہماری ہر نئی خوفناک کہانی دیکھ سکیں۔ اگلی کہانی کا انتظار کریں، شاید آپ کے ارد گرد بھی کوئی خوفناک راز چھپا ہو۔